वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उर्दन के बादशाह शाह अब्दुल्ला दोम की मुलाकात दोतरफा ताल्लुकात को नई जहत देने पर इत्तेफाक किया गया। तिजारत, सरमायाकारी, सेहत, साइंस और टेक्नोलॉजी और दिफा के शोबों में ताउन बढ़ाने से मुतालिक मुख्तलिफ वफामती याददाश्तों पर भी दस्तखत किए गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने शाह अब्दुल्ला दोम के दौरे पाकिस्तान को दोनों ममालिक की दोस्ती और एतमाद की एक मजबूत अलामत करार दिया। मुलाकात में गजा से फ़लस्तीनियों की जबरी नकल मकानी के किसी इम्कान को यकसर मुस्तरद करते हुए वाज़ेह किया गया कि इस मामले पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। शहबाज शरीफ ने शाह अब्दुल्ला दोम को अफगानिस्तान और भारत में हालिया पेशरफ्त से भी आगाह किया। मुलाकात में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, अता तारक, मुसद्दिक मलिक समेत आला हुक्काम ने शिरकत की। पाकिस्तान और उर्दन के दरमियान मीडिया, सकाफत और तालीम के शोबों से मुतालिक बाहमी मफाहमती याददाश्तों पर भी दस्तखत किए गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर-ए-सदारत टैक्स निज़ाम में इस्लाहात पर हफ्तावार जायज़ा इजलास। वज़ीर-ए-आज़म का FPR के निज़ाम में शफाफियत में इजाफे पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ताज़ा तरीन मुआशी अदद-ओ-शुमार हुकूमती इस्लाहात को दुरुस्त साबित कर रहे हैं। हुकूमती पॉलिसियों के नतीजे में मुल्क की मईशत तेज़ी से बेहतर हो रही है। शहबाज शरीफ ने कहा कि मुआशी तरक्की का अदद-ओ-शुमार ताजर बरादरी और कौम के सामने आ रहे हैं। दरामदी सतह पर ड्यूटियों और टैक्सेस में वसूली में 25% इजाफा हुआ। ड्यूटी फ्री इम्पोर्ट्स और खाम माल में 41.5% इजाफा हुआ। यह इजाफा निचली सतह पर पैदावारी असरात में नुमायां बेहतरी की अलामत है। वज़ीर-ए-आज़म ने मुताल्लिका इदारों को टैक्स चोरी रोकने के लिए सख्त इक़दाम करने की हिदायत करते हुए तंबाकू, टाइल्स और दीगर शोबों में टैक्स वसूली के निज़ाम में मौजूद खामियां फौरी दूर करने का हुक्म दिया। हुकूमत चाहती है कि महंगाई कम की जाए, लेकिन IMF ने इजाज़त नहीं दी। सेनेटर राना सनाउल्लाह का कहना है कि आज महंगाई गुर्बत से आम आदमी नाराज और गुस्से में है। ये महंगाई हमारी लाई हुई नहीं। उनका कहना है कि नफरत, बुग़्ज़ और कीने की सियासत ने मुल्क को कुछ नहीं दिया। जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है वो खुद उस पर गिरता है। गड्ढे में गिरकर वावेला करता है, जो करोगे वो भरोगे। उनका कहना था कि करप्शन खत्म करने का नारा लगाने वालों के दौर में फराह गोगी और दीगर किरदार सामने आए। राना सनाउल्लाह का कहना था कि भारत में रुस्वा हुआ जो इज्जत मिली है, इसलिए हमारे मुआशी हालात बेहतर होंगे। लेकिन IMF ने इजाजत नहीं दी। अब आखिरी साल है IMF के मुआहदे का, अल्लाह करे कि इससे जो है वो निजात हो। ये महंगाई जो है जिसकी वजह से आम आदमी जो है वो नाराज भी है और उसे गुस्सा भी है, लेकिन आप ये देखें कि ये महंगाई हमारी लाई हुई नहीं है। अब वो जो नारा लगाते थे कि जी हम करप्शन खत्म करेंगे, ओ भाई करप्शन फिर क्यों नहीं खत्म किया आपने? हिंदुस्तान पूरी दुनिया में जो है वो ज़लील और रुस्वा हुआ है। बानी PTI के दौरे इक़्तिदार में बुशरा बीबी का किरदार बेनकाब। अहम तकर्रियों, सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होती थी। बुशरा बीबी के जादू टोने के ज़ेर असर बानी PTI अब तक इस्लाहाती एजेंडा नाफिज करने में नाकाम रहे। बानी इक़्तिदार के लिए सियासत की बजाय तोहम परस्ती का शिकार थे। इक़्तिदार और ताकत के लिए अपनी पीरनी बुशरा बीबी से शादी की। बुशरा के आने के बाद बानी PTI के घर अजीब रसूमात शुरू हुई। मिर्चें जलाना, बानी के सर गिर्द कच्चे गोश्त घुमाना, रोजाना सियाह बकरे या मुर्गियों के सर कब्रिस्तान में फिकवाना और कभी कभार जिंदा सियाह बकरे भगवाना शामिल था। द इकोनॉमिस्ट ग्रुप के डिजिटल मैगजीन 1843 की ताज़ा रिपोर्ट में चौंका देने वाले इंकशाफात। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि बुशरा बीबी अहम तकर्रियों और सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होती थी। मेरिट के महज नारे थे। रियासती उमूर में बुशरा बीबी हरफ आखिर समझी जाती थी। बुशरा बीबी की इजाज़त के बगैर वज़ीर-ए-आज़म का तैयारा उड़ान नहीं भरता था। बुशरा बीबी ने रूहानी इल्म से बताया कि दोनों की शादी हो जाए तो बानी PTI वज़ीर-ए-आज़म बन जाएंगे। फैज़ हमीद पर बुशरा बीबी को इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम। द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक इंटेलिजेंस चीफ जनरल फैज़ हमीद ने बुशरा बीबी को मौसर तरीके से इस्तेमाल किया। सीनियर साफ़ी ओवन बैरेट जोन्स ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि बानी PTI की खुफिया शादी के बाद हसास इदारे की बुशरा बीबी में दिलचस्पी के आसार जाहिर हुए। जनरल फैज़ हमीद इत्तलात एक जरिए से उन तक पहुँचाते जो वो बानी के सामने रूहानी बसीरत के तौर पर पेश करती, और दुरुस्त साबित होने पर बानी का एतमाद मजीद बढ़ जाता। रिपोर्ट में कहा गया कि साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा से मुलाकात में भी ज़्यादा गुफ्तगू बुशरा बीबी ने की, और उन्हीं से मुतालिक मामलात सामने आने पर बानी ने उस वक्त के DG ISI आसिम मुनीर को हटा दिया। द इकोनॉमिस्ट के मुताबिक घरेलू मुलाजमीन ने उनकी अमलियात के लिए चीज़ें लाने की तस्दीक की, जबकि उनके कहने पर बाज़ वफादार मुलाजमीन भी फारिग किए गए। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि जहांगीर तरीन ने एक मुलाकात के बाद समझ लिया कि PTI में उनका मुस्तकबिल नहीं। पार्टी में यह तासुर आम था कि बुशरा बीबी पर तनकीद का मतलब पार्टी से अखराज है।
آن چودھری بھی اسی بنیاد پر زیر اعتاب آئے اور حلف برداری سے پہلے ایک مبینہ خواب کے باعث تقریب سے روکے گئے، جس کے اگلے روز انہیں عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ پی ٹی آئی کا بشرا بی بی سے متعلق برطانوی جریدے کی رپورٹ پر قانونی چارہ جوئی کا اعلان۔ رد عمل میں کہا کہ نامدہات تجزیہ پروپیگنڈا ہے جسے غیر ملکی تبصرے کے روپ میں پیش کیا جا رہا ہے۔ حقائق کو مسخ کرنے کی یہ کوشش پاکستان یا اس کے عوام کو آگاہ کرنے کے لیے نہیں، سیاسی انتقام اور حقیقی بحرانوں سے توجہ ہٹانا ہے۔ آرٹیکل میں گزشتہ 3 سال کے دوران پاکستان میں ہونے والے واقعات کا کوئی ذکر نہیں، انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں، انتخابی دھاندلی کو کیوں اجاگر نہیں کیا گیا، صرف ذاتی زندگی پر توجہ مرکوز کی گئی۔ القادری ٹرسٹ کیس جس کا آرٹیکل میں بار بار حوالہ دیا گیا ابھی بھی زیر سماعت ہے، اسے طے شدہ قرار دینا گمراہ کن ہے۔ پی ٹی آئی نے ہمیشہ شفافیت اور عدالتی فیصلے کا مطالبہ کیا، بانی کے خلاف بے بنیاد مقدمات سے کیوں چشم پوشی کی جا رہی ہے؟ آرٹیکل جانبدار اور توہین آمیز ہے، مصنفین معافی مانگنی چاہیے۔ ابھی صرف 10% چیزیں شائع کی ہیں، صحافتی اصولوں اور قانونی تقاضوں کے باعث 90% مواد کو سامنے نہیں لایا گیا ہے۔ اکانومسٹ رپورٹ کی شریک مصنفہ بشرا تسکین کی اے بی این سے گفتگو، کہا 25 کروڑ عوام پر مشتمل ایٹمی ملک کو جادو عملیات کے ذریعے چلایا جاتا رہا۔ بانی پی ٹی آئی نے حکومتی فیصلے جادو اور روحانیت کی بنیاد پر کیے۔ بشرا بی بی فیصلوں، تقرر، تبادلوں سمیت ہر کام پر اختیار رکھتی تھی۔ سیاسی تجربے کی کمی کی وجہ سے بشرا بی بی جلد ایکسپوز ہو گئیں۔ روحانی شخصیات نے بھی بشرا بی بی کی روحانیت کو تسلیم کرنے سے انکار کیا۔ لیکن جی ہم نے اپنی انفارمیشن کو ویٹ کیا ہر طرح سے، اور ہمارے پاس ہم نے ایسی کوئی چیز اس میں نہیں لکھی جو کہ کسی بھی طرح کی اس کے اوپر ڈاؤٹ ہو۔ ہاں، اگر کسی کو لگتا ہے تو وہ ضرور جائیں، لندن کی عدالت میں جائیں، امریکہ کی عدالت میں جائیں، پاکستان کی عدالت میں جائیں، جدھر مرضی ہے جائیں۔ یہ چیزیں پہلے بھی ڈینائی ہوتی رہی ہیں، ان کی طرف سے بھی، ان کے اسپوکس پرسنس کی طرف سے، ان کی پارٹی کی طرف سے۔ ہم نے جب اس پروجیکٹ کو ٹیک اپ کیا تھا تو اس وقت بھی سارے یہ چیز ہمارے مائنڈ میں تھی، لیکن ہمارا آڈینس جو ہے وہ انٹرنیشنل آڈینس ہے۔ یورپ اور امریکہ میں جو چیز پاکستانی میڈیا سے رپورٹ ہو رہی تھی، ہم نے بیسیکلی اس کو اس کے لیے یہ جو پیس ہے اس کے لیے پروڈیوس کیا ہے۔ پاکستانی میڈیا پہ تو یہ سارا کچھ پہلے بھی چل رہا تھا، ان کے ریبٹلز بھی چل رہے تھے، تو ہم نے اس کی فردر ریسرچ میں جانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ان چیزوں کو ویریفائی کیا جا سکے سورسز کے ساتھ، آتھینٹک سورسز کے ساتھ، تاکہ جو ایک ایمبیگوٹی ہے وہ ہم کلیئر کر سکیں۔ دیکھیں، بشرا بی بی ایک پولیٹیکل فگر اپنے آپ کو بنا چکی ہیں جب انہوں نے پچھلے سال 22، 23، 24، 25، 26 نومبر کو ایک ریلی کو لیڈ کیا۔ وہ دوران حکومت اپنے ہسبینڈ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب کے ایڈمنسٹریٹو فیصلوں کے اوپر اثر انداز نہ صرف ہوتی رہی ہیں بلکہ ان کی مرضی سے وہ فیصلے ہوتے رہے ہیں۔ تو گھریلو عورت اور اس میں میرا خیال ہے ایک فرق واضح ہے، ہماری بھی وہ ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں کہ گھریلو عورت کیا ہوتی ہے اور ایک پولیٹیکل انفلوئنس رکھنے والی یا ایک اور اپنا ایک ایمبیشس رکھنے والی خواتین کس طرح سے ہوتی ہیں۔ بانی بطور وزیراعظم فیصلے بشرا بی بی سے پوچھ کر کرتے تھے۔ اکانومسٹ کی رپورٹ میں بانی پی ٹی آئی کی حقیقت کھل کر سامنے آ گئی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی میڈیا سے گفتگو، کہا بانی کے جتنے فیصلے تھے روحانیت کا لبادہ اوڑھے ان کی اہلیہ کرتی تھی، تمام معاشی اور سیاسی فیصلے بشرا بی بی کیا کرتی تھی۔ بانی نے تمام فیصلے ملک کے مفاد میں نہیں تھے۔ بانی پی ٹی آئی کی سیاست منافقت، جھوٹ اور بہتان کے سوا کچھ نہیں تھی۔ بانی نے شہباز شریف پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ 2017 کے دھرنوں کے دوران بھی جھوٹے الزامات لگائے گئے، انہیں تمام جھوٹے الزامات کا جواب دینا ہوگا۔ صوبہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی کارکردگی صفر ہے۔ اس جھوٹے من گھڑت بے بنیاد بیان سے یہ عمران احمد نیازی نے 2017 میں دیا، ان الزامات کی بنیاد پر سیاست کی گئی، جھوٹے الزامات، اس کا جواب دینا ہوگا۔ اکانومسٹ لندن کا انہوں نے کل ایک سٹوری شائع کی کہ عمران احمد نیازی کے جتنے فیصلے ہیں کمپٹنس کی بنیاد پہ، گورننس کی بنیاد پہ، ملک کے بہترین مفاد میں نہیں ہوتے تھے، وہ ایک روحانیت کا لبادہ اوڑھے
ان کی اہلیہ اثر انداز ہوتی تھی سرکاری فیصلوں کے اوپر، اور یہ تمام معاملہ جو روحانیت کے لبادے میں تھا باقاعدہ سپرسٹیشن کی بنیاد پہ، لفظ یوز ہوا ہے سپرسٹیشن۔ دی اکانومسٹ کے بشرا بی بی سے متعلق آرٹیکل پر چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا رد عمل، کہا یہ آرٹیکل شرانگیز اور جھوٹ پر مبنی ہے، اس قسم کے اسپانسرڈ آرٹیکل ہوتے ہیں اور ہم قانونی چارہ جوئی کریں گے۔ اس آرٹیکل کا مقصد بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی کی کردار کشی ہے۔ بشرا بی بی بہادری کے ساتھ اور اہلیہ ہونے کی وجہ سے جیل میں ہیں۔ اس آرٹیکل کا مقصد بشرا بی بی کی کردار کشی کرنا ہے۔ اس سے قبل بھی عدت جیسے گھٹیا الزامات لگائے گئے جس سے وہ بری ہوئیں۔ عدت جیسے الزامات جھوٹے ثابت ہوئے۔ یہ بھی ایک من گھڑت کہانی ہے۔ ایسے ہتھ کنڈوں سے بشرا بی بی کو نہیں توڑا جا سکے گا۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے اپنے دور حکومت میں اقتدار پر قابض رہنے کی سازشیں کی۔ یہ وہی شخص ہے جو ماضی میں ایک نشست کے حصول کے لیے سابق فوجی صدر پرویز مشرف سے منتیں کرتا رہا۔ بانی پی ٹی آئی مایوسی میں اپنے روحانی رہنماؤں کے اشاروں پر چلتے رہے اور دعویٰ کیا کہ آئینی فیصلوں سے لے کر کابینہ کی تشکیل تک ہر معاملے میں ان کی پیرنی کا کردار شامل تھا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ پی ٹی آئی نے بھارت اور اسرائیل سے غیر قانونی فنڈنگ حاصل کی۔ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں پاکستان کے دوست ممالک کے ساتھ تعلقات کو شدید نقصان پہنچا۔ 1992 کے بعد دن رات کی ایک ہی محنت تھی کہ میں کسی طرح پاکستان کی جو اقتدار ہے اس پہ قابض ہو جاؤں۔ ایک نشست جنرل مشرف سے بھیک مانگ کر لی گئی۔ بانی پی ٹی آئی بھی اس مایوسی سے نکلنے کے لیے کسی نے بتایا کہ فلاں پیرنی کے پاس چلے جائیں۔ آئینی فیصلوں سے لے کر کیبنٹ بنانے سے لے کر کیا کیا وہاں پر کام ایسے نہیں کیے گئے، ایسی خرافات نہیں کی گئی۔ سعودی عرب ہم سے دور ہو گیا، چائنا ہم سے دور ہو گیا، وہ اسرائیل سے فنڈنگ آ رہی ہو، ہندوستان سے آ رہی، مجھے اس سے غرض نہیں ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری نے عالمی جریدے کی بشرا بی بی سے متعلق رپورٹ کو 100% درست اور حقائق کے مطابق قرار دے دیا۔ بانی پی ٹی آئی کے بعد بشرا بی بی کے کارناموں کے چرچے عالمی میڈیا میں ہو رہے ہیں۔ برطانوی جریدے کی رپورٹ نے جعلی پیرخانے اور روحانیت میں چھپی شیطانیت سے پردہ اٹھایا۔ جو مخالفین کو کہتا تھا چھوڑوں گا نہیں، وہ خود جعلی طریقے سے اپنی زوجہ تک پہنچائی جانے والی معلومات کو روحانیت سمجھتا تھا۔ ازما بخاری نے کہا کہ 4 سال تک کوچ اور پیرنی نے بانی پی ٹی آئی کو بے وقوف بنایا۔ تبدیلی اور کرپشن کے خاتمے کے دعوے دار سے بشرا بی بی حلال کرپشن کرواتی رہی۔ پنکی گوگی، کوچ اور بزدار نے مل کر بانی پی ٹی آئی کو 4 سال ڈگڈگی پر نچایا۔ ازما بخاری نے کہا کہ جادو ٹونے سے جعلی پیرخانے چلتے، ملک اور معیشت نہیں چلتے۔ مخالفین کو دیوار میں چنوانے کی روحانیت 3 سال سے دفن ہو گئی۔ مریم نواز اور رانا ثناء اللہ کو اسی بشرا بی بی کی فرمائش پر مینٹل ٹارچر کیا جاتا تھا۔ آج مریم کی حکومت میں بشرا بی بی کو جیل میں بی کلاس کی مکمل سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں۔ یہ اپنا ظرف ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف 26 نومبر کے احتجاج سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں 25 نومبر تک توسیع کر دی۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج چودھری عامر ضیاء نے کیس کی سماعت کی اور ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست پر کارروائی 25 نومبر تک ملتوی کر دی۔ بشرا بی بی کے خلاف تھانہ رمنا میں پاپو ایکٹ سمیت دیگر دفعات کے تحت مقدمہ درج ہے، جس پر آئندہ سماعت میں مزید کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اسلام آباد کچہری حملے اور وانا کیڈٹ کالج پر حملہ کرنے والے دہشت گرد افغانستان سے آئے تھے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے وانا کیڈٹ کالج کے دورے کے موقع پر قبائلی عبائدین سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہ دہشت گرد بھی نہیں، درندے ہیں جن کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں۔ ان درندوں کو انسان کہنا انسانیت کی توہین ہے۔ ہم کالعدم ٹی ٹی پی کو نہیں مانتے۔ دشمن ثانیہ IPS جیسی کارروائی کرنا چاہتا تھا۔ پاکستان میں سرحد پار سے دہشت گردی ہو رہی ہے۔ افغانستان گورنمنٹ والوں سے ہم نے خود بھی بات کی، میں بھی گیا، وزیر خارجہ بھی گئے، وزیر دفاع بھی گئے، سارے گئے۔ ہم نے ان کو بار بار ایک چیز کہی ہے کہ دہشت گردی نہیں کرنی، ہمارے ملک میں یہ امن تباہ نہ کریں۔ یہ والے سارے لوگ آپ کو پتہ ہے بارڈر پار سے آئے، اسلام آباد میں دھماکہ ہوا بارڈر پار سے آئے، اور ہم ہمارے لوکل لوگ نہیں ہیں استعمال ہوتے، اور وہاں سے بھیجتے ہیں لوگ اور وہ یہ حملے کرتے ہیں۔ آل پاکستان ماربل ایسوسی ایشن کے ایگزیکٹو ممبر محمد عارف کا کہنا ہے کہ پاکستان ماربل کی دولت سے مالا مال ہے۔ ناردرن ایریا اور بلوچستان میں ماربل کا بہت ڈپازٹ ہے، مگر ٹرائبل ایریا میں سیکیورٹی مسائل، ماربل مائننگ کے لیے لیز کا پیچیدہ عمل اور مشینری کی درآمد پر بھاری ڈیوٹیز بڑا مسئلہ ہے۔
ABN न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि बरामदी नौइयत और बहुत सी अक़साम का मार्बल हमारे मुल्क से निकलता है। हम मार्बल को साल साल भी निकालते रहें तो ख़त्म नहीं होगा। सिक्योरिटी सहूलियात और जदीद मशीनरी की दरामद पर ड्यूटी में रियायत दी जाए ताकि शोबा आलमी मेयार के मुताबिक तरक्की कर सके। मार्बल के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क जो है वो माला माल है। मार्बल की बहुत सारी इकसाम हैं। उस हवाले से ये नॉर्दर्न एरिया हो गया या बलूचिस्तान का कुछ इलाका हो गया, तो इसमें हमारे पास बहुत डिपॉजिट है। सालों साल इसमें निकालते रहते हमें नहीं होता। सिक्योरिटी का जो मामलात है वहाँ पे उसके बहुत सारे इश्यूज हैं। सिक्योरिटी की बहुत सख्त उसकी जरूरत है। ये एक्सपोर्ट का एक बहुत बड़ा एक जो है वो एक हब है जो बाद से मुल्क में हम लोग इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं गंदम का नया स्कैंडल सामने आ गया। सिंध के 24 गोदामों से गंदम की बोरियां गायब। महकमे खुराक और महकमे सेहत सिंध ने मामले की औला सतह तहकीकात का फैसला करते हुए गोदामी की फिजिकल वेरिफिकेशन का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया। महकमे खुराक का सिंध के मुताबिक तमाम मुताल्लिका अजला में डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर फिजिकल तहकीकात करेंगे और अपनी रिपोर्ट्स सूबाई वज़ीर खुराक मखदूम महबूबुज़्ज़मान को पेश करेंगे। लाठी, पेपरी, सखर, खैरपुर, घोटकी, कंबर, लाड़काना, कशपूर, जैकबाबाद, शिकारपुर, जामशोरो, दादू, टंडो अलियार, मोहम्मद खान, टंडो मोहम्मद खान, बदीन, ठट्टा, शहीद बेनज़ीर आबाद, तोशेरो, फेरोज, सांगड़, मीरपुर खास, उमरकोट, थरपारकर, हैदराबाद और मिट्यारी समेत तमाम अजला के लिए फिजिकल तहकीकाती अफसरान मुकर्रर कर दिए गए हैं। टोबा टेक सिंह के थाना रजाना की हदूद में घरेलू झगड़े पर शौहर ने बीवी को कुल्हाड़ी के वार से कत्ल कर दिया। मुलजिम फरार। पुलिस शवाहिद इकट्ठे कर लिए लाश को पोस्टमार्टम के लिए RHC रजाना मुंतकिल कर दिया है। DPO इबादत निसार ने वाक़े का नोटिस लेते हुए मुलजिम की फौरी गिरफ्तारी के अहकाम जारी कर दिए हैं। कराची की एक ऐसी सड़क है जिसे न सिंध हुकूमत अपना मानती है और न ही वफाकी हुकूमत वहाँ तरक्याती काम करवाने में संजीदा है। कराची का जहांगीर रोड अरसे दराज से टूट फूट का शिकार और गुजरने वालों के लिए अजियत का बायस है। देखिए आबदा खान की रिपोर्ट। धूल, मिट्टी, गहरे गड्ढे और ट्रैफिक जैम, ये तीन हट्टी को गुरु मंदिर से मिलाने वाला कराची का जहांगीर रोड अरसद दराज से टूट फूट का शिकार। ये सड़क शहरियों के लिए वबाले जहाँ बन चुकी है। जहाँ ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है तो वहीं एतराफ में बड़े अस्पताल होने की वजह से एम्बुलेंस यहाँ से हिचकोले खाती गुजरती हैं, तो तशवीशनाक हालत में मौजूद मरीज की हालत मजीद बिगड़ जाती है। जहांगीर रोड पर 2 बार मुख्तलिफ अदवार में तरक्याती काम करवाए गए, लेकिन थोड़े ही अरसे में सड़क की हालत दोबारा वही हो गई। जहांगीर रोड पर कारोबारी हजरात और दीगर सफर करने वाले शहरी धूल मिट्टी से सख्त परेशान और मुताल्लिका इदारों के रवैयों से नाला नजर आए। नहीं, हम तो ये रोजाना परेशानी ऐसे कि रोड ऐसे बने हुए कि हम निकल ही नहीं सकते। बस खड्डे सारे गाड़ी की भी ऐसी होती है, बाकी मरीज को लेके जाना तो तकलीफ हमें होती है। ये बात हकीकत है कि गवर्नमेंट और दूसरे कामों में लगी हुई है, कैमरे लगा रही है, ये सब कुछ कर रही है, हमारे चलान कर रही है, हर चीज कर रही है, लेकिन ये है कि रोड पे इनकी तवज्जो बिल्कुल भी नहीं है। गाड़ियां, हर गाड़ी खराब हो रही है, हमारा रिक्शा नहीं, बाइक से लेके बड़ी गाड़ी तक हर चीज खराब हो रही है, लेकिन गवर्नमेंट को अपने जेब बनने की लगी पड़ी है। गुरु मंदिर को 3 हट्टी से मिलाने वाली तकरीबन 1.5 किलोमीटर की सड़क शहरियों के लिए अरसा दराज से जहमत का बाइस बनी हुई है। कैमरामैन जावेद जॉन के साथ आबदा खान, ABN न्यूज़, कराची। सुप्रीम कोर्ट से 17 नवंबर से शुरू होने वाले अदालती हफ्ते का जजेस रोस्टर जारी। आइंदा हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में 8 बेंचेस मुकदमात की समाअत करेंगे। जस्टिस सलाउद्दीन पनोहर को आइंदा हफ्ते किसी बेंच का हिस्सा नहीं बनाया गया। जस्टिस सलाउद्दीन पनोहर ने चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को खत लिखकर 27वीं आईनी तरमीम के मामले पर फुल कोर्ट इजलास बुलाने का मुतालबा किया था। जस्टिस के आगा ने वफाकी आईनी अदालत के जज का हल्फ उठा लिया है। आईनी अदालत के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने जस्टिस के आगा से हल्फ लिया। तकरीब में आईनी अदालत के जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस अली बाक़ी नजफी की शिरकत हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर और हाई कोर्ट जजेस भी तकरीब में शरीक हुए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर वाजिद गिलानी, सेक्रेटरी मंजूर जज्जा और दीगर की भी तकरीब में शिरकत। वफाकी आईनी अदालत के जज की तकरीब हल्फबरदारी कॉन्फ्रेंस रूम में हुई। जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो, जस्टिस मोहम्मद आजम खान, जस्टिस मोहम्मद आसिफ और जस्टिस इनाम अमीन मिनहास भी तकरीब में शरीक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर वाजिद हुसैन गिलानी और सेक्रेटरी मंजूर अहमद जज्जा भी तकरीब में शरीक हुए। 27वीं आईनी तरमीम के बाद लाहौर हाई कोर्ट से पहला इस्तीफा सामने आ गया, जहां जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने बतौर एहतजाज अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया।
जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने अपना इस्तीफा सदर पाकिस्तान को भिजवा दिया, जबकि वो अब तक चैम्बर भी खाली कर चुके हैं। ज़राए के मुताबिक तरमीम के बाद उनके तबादले का इम्कान था, जिसके तनाजुर में उन्होंने ये फैसला किया। जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा लाहौर हाई कोर्ट की इंतजामी कमेटी के रुकन थे और उन्होंने 22 मार्च 2014 को एडिशनल जज की हैसियत से हल्फ उठाया। उन्हें 2028 में रिटायर होना था। जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस ज़िया महमूद मिर्जा के साहबजादे हैं। रवां साल जनवरी में सरकारी वकील की जानिब से उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भी दायर किया गया था। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान ने कहा है कि जजेस के इस्तीफों का सिलसिला रुकेगा नहीं। हमें मालूम है और कौन कौन से जजेस ने इस्तीफे देने हैं। उमर अता बदियाल ने आइन लिखा, खुद पार्लियामेंट बनने की कोशिश की। अदालत की आइन लिखने की कोशिश दुरुस्त नहीं थी। आइन को बिगाड़ा गया तो हमने कहा पार्लियामान को ही बंद कर दें। क्या नवाज शरीफ और यूसुफ रजा गिलानी को हुकूमत से निकालना दुरुस्त फैसला था? मुझे खुद एक चीफ जस्टिस ने बताया कि ऐसे जजेस हैं जो एक पार्टी को सजा देना चाहते थे। जजेस की तैनाती में मनपसंद अफराद को लगाया गया। क्या जज अपनी तैनाती भी खुद करेगा? ईमानदारी से काम करने वाले जजेस को सलाम पेश करते हैं। स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, कौम की सोच।